वालेकुम। मुतालिया पाकिस्तान की क्लास नेशनल एकेडमी में आज हम लोग चैप्टर नंबर 2 तहरीक पाकिस्तान और पाकिस्तान का क़याम उसकी मश्क हल करेंगे, एक्सरसाइज को सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं दुरुस्त जवाब का इंतखाब करें। औरंगजेब आलमगीर ने वफात पाई 1707 में। 1906 में क़याम हुई आल इंडिया मुस्लिम लीग। पहली जंग अजीम में तुर्किया ने साथ दिया जर्मनी का। उलमा ने बरे सगीर को करार दिया दारुल हर्ब। नेहरू रिपोर्ट पेश हुई 1928 में। क्रिप्स मिशन हिंदुस्तान में आया 1942 में। कायदे आज़म ने हालात की नज़ाकत को भांपते हुए फौरी तौर पर दारुल हुकूमत बनाया कराची को। जनरल मोहम्मद अयूब खान ने मुल्क में मार्शल लॉ लगाया अक्टूबर 1959 में। 1917 के इंतखाबात में मगरबी पाकिस्तान से पाकिस्तान पीपल पार्टी ने कौमी असम्बली की नशिस्तें हासिल की 81। बांग्लादेश का क़याम अमल में आया 1971 में। इसके बाद हम करेंगे मुख्तसर जवाबात। बरे सगीर में जनूबी एशिया में मुसलमानों की आमद कब हुई? पेज नंबर 15। खोलिए सबने। इसमें सबसे पहले वाला पैराग्राफ, बरे सगीर जनूबी एशिया में मुसलमानों की आमद 712 में मोहम्मद बिन कासिम की फतह सिंध से शुरू हुई। मुगल बादशाह और औरंगजेब आलमगीर की वफात के बाद 1907 के बाद मुसलमान हुकूमत में जवाल के आसार नमूदार हुए। इसके चंद साल बाद हजरत शाह वलीउल्लाह की शक्ल में एक मसलिहा मस्जिद मंजर पर आ जाने से बरसगीर में इस्लाम के अहया और मुसलमानों के इस्तक़लाल की पुर जोर तहरीक का आगाज हुआ। पहले सवाल का जवाब। दूसरा, मिसाक लखनऊ में मुसलमानों को क्या फायदा हासिल हुआ? सफा नंबर 18। मिसाक लखनऊ में क्या फायदा हासिल हुआ मुसलमानों को? 1916 में मिसाक लखनऊ में मुस्लिम लीग और कांग्रेस का मुश्तरका इजलास हुआ। दोनों पार्टियों के दरमियान एक मुआहिदा तय पाया जिसे मिसाक लखनऊ का नाम दिया। इस मुआहिदे में पहली बार मुसलमानों को अलग कौम तस्वुर किया गया और जुदागाना इंतखाबात के मुतालबे को तस्लीम किया गया। ये फायदा हासिल हुआ था। 1909 में मंटू मार्ले इस्लाहात में इस मुतालबे को हुकूमत ने भी पहली बार तस्लीम किया। मिसाक लखनऊ के बाद कायदे आज़म को हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का सफीर करार दिया गया। ये पूरा पैराग्राफ आएगा। दूसरे का जवाब। तहरीक अलीगढ़ का बुनियादी मकसद बताएं। सफा नंबर 16। हुकूमत जी, इसका ये 3 पॉइंट है कि तहरीक अलीगढ़ का मकसद है हुकूमत और मुसलमानों के दरमियान एतमाद बहाल करना, मुसलमानाने बरसगीर को जदीद अलूम और अंग्रेजी ज़ुबानें सिखाने के तरफ राग़ब करना और मुसलमानाने बरसगीर को आगाह करना कि पहले तालीम हासिल करें फिर सियासत में हिस्सा लें। ये 3 करने हैं। तहरीक हिजरत का क्या नतीजा निकला? सफा नंबर 18 से लेके 19। जी, तहरीक हिजरत ये वाला पूरा पैराग्राफ आप करेंगे। 1920 में चंद उलमा ने फतवा जारी किया कि बरसगीर दारुल हर्ब है। मुसलमानों को अंग्रेजों की अलमदारी में रहना जायज नहीं है। इन्हें दारुल इस्लाम में हिजरत करनी चाहिए। चनाचा हजार मुसलमान खानदान अपनी जायदादें बेचकर अफगानिस्तान हिजरत कर गए। अफगानिस्तान ने इनको अपने मुल्क में दाखिल होने की इजाजत ना दी। इन्हें मजबूर कर दिया कि अपने मुल्क वापस चले जाएं। जब ये लूटे फूटे मुसलमान वापस आए तो बर्बादी के सिवा इनके पास कुछ ना था। ये नतीजा हासिल हुआ। मुस्लिम लीग के क़याम के पस मंजर में क्या मुहर्रिकात शामिल थे? हाँ जी, सफा नंबर 17। मुस्लिम लीग का क़याम पैराग्राफ है। इसमें कुछ मुहर्रिकात लिखे हुए हैं। इसमें से आपने 3 कर लेने हैं। ये वाला सारा पैराग्राफ कर लेना है। ठीक है, 3 कर लेने हैं। करारदाद लाहौर कब और किसने पेश की? सफा नंबर 20 पे आ जाए।
قرارداد لاہور لاسٹ پہ پیراگراف دیا ہوا ہے، قائد اعظم نے پیش کی 23 مارچ 1940 میں۔ تحریک ہجرت کا کیا سبب تھا؟ کیوں تحریک ہجرت کرنی پڑی؟ کیونکہ علماء نے اسے کیا قرار دے دیا تھا؟ علماء نے فتویٰ جاری کیا کہ برصغیر دارالحرب ہے، مسلمانوں کا انگریزوں کی علمداری میں رہنا جائز نہیں، انہیں دارالاسلام میں ہجرت کرنی چاہیے۔ اس لیے ہزاروں مسلمان اپنی خاندان سمیت جائیدادیں بیچ کر افغانستان ہجرت کر گئے، یہ وجہ تھی۔ لیاقت علی خان کو کب اور کس نے شہید کیا؟ صفحہ نمبر 28 پہ آ جائیں۔ لیاقت علی خان کو 16 اکتوبر 1951 کو راول پنڈی کی کمپنی باغ میں آپ کو گولی مار کر شہید کر دیا گیا۔ ریڈ کلف ایوارڈ کا اہم ترین فیصلہ کیا تھا؟ صفحہ نمبر 25۔ جی اس میں ریڈ کلف ایوارڈ والا سارا پیراگراف آئے گا۔ 1956 کا آئین کب منسوخ ہوا؟ صفحہ نمبر 30۔ آئین کی منسوخی میں اس میں تیسری لائن پہ اکتوبر 1958 میں آئین کے بننے کے 2 سال اور 7 ماہ بعد اس کو منسوخ کر دیا گیا۔ قیام پاکستان کے بعد مسلمانوں کو جو مشکلات پیش آئی ان میں سے 3 لکھیں۔ صفحہ نمبر 25۔ جی ریڈ کلف ایوارڈ مہاجرین کی آبادکاری، انتظامی مشکلات، معاشی مشکلات، فوجی اثاثوں کی تقسیم، دریائے پانی کا تنازع، سیاسی مشکلات، ان میں سے کوئی سے بھی 3 کر لیں آپ۔ قرارداد مقاصد کے حوالے سے حاکمیت اعلیٰ کس کے پاس ہے؟ صفحہ نمبر 28۔ اللہ تعالیٰ کی حاکمیت، یہ والا آئے گا۔ حاکمیت اعلیٰ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، یہ والا پیراگراف آئے گا۔ 1956 کے آئین کی 3 خصوصیات، صفحہ نمبر 30۔ ہاں جی اس آئین کی 3 خصوصیات میں سے پاکستان کو اسلامی جمہوریہ قرار دیا گیا، ملک میں وفاقی پارلیمانی نظام حکومت قائم کی گئی، اور آئین میں اللہ کی حاکمیت اختیارات کا عوامی نمائندوں کے ذریعے استعمال، قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کا ماحول اور اقلیتوں کو مکمل مذہبی آزادی دینے کا اعلان کیا گیا۔ پاکستان انڈسٹریل ڈیولپمنٹ بینک کا کیا مقصد تھا؟ صفحہ نمبر 36۔ جی آخری والا جو پیراگراف ہے اس کی سیکنڈ لاسٹ لائن میں پاکستان انڈسٹریل ڈیولپمنٹ بینک کا قیام کا مقصد صنعتوں کی ترقی کے لیے طویل اور قلیل مدت کے لیے قرضہ دینا تھا۔ آگے کر لیں، پاکستان انڈسٹریل کریڈٹ اینڈ انویسٹمنٹ کارپوریشن کا قیام عمل میں لایا گیا، جس نے اسٹیٹ بینک کو پاکستان کی مدد سے صنعتوں کی مالی مدد کی۔ بنیادی جمہوریتوں کے نظام کے درجات کو بیان کریں، 32 پیج نمبر۔ جی اس میں یونین کونسل، ٹاؤن کونسل، تحصیل کونسل، تھانہ کونسل، ضلع کونسل اور ڈویژن کونسل، یہ سارا آئے گا۔ جی یہ تھا ہمارا مطالعہ پاکستان جماعت دہم کے سبق نمبر 2 کی مشق، جو ہم نے ساری حل کر دی ہے۔ کل ملیں گے ہم سبق نمبر 3 کے ساتھ۔